बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दुरुस्त व सर्फ इस्लाहात बंद लगे इस्तेलाहात। वाहिद वो लफ्ज़ जो एक पर दलालत करे। वाहिद दगा लफ्ज़ चे देवु बंद यू मने बंदे या पे शी बंद दलालत का यू शी पर इस्तेमाल जेता वे वाहिद। उर्दू अरबी से दगा फ़र्क था। उर्दू से डायरेक्ट जमा ही नहीं ना बाद अरबी से तस्निया द्वेता वे वो लफ्ज़ जो दो पर दलालत करे आगा लफ्ज़ चे दुआ शई नज़र ज़ाहिर जैसे दो कलम कलमाने वाहिद कलमुन एक कलम बिया तस्निया कलमाने दो कलम जमा वो लफ्ज़ जो दो से ज़्यादा पर दलालत करे चे बिना डेर अपने दलालत कई नका अकलामुन कई कलम। मुतकल्लम बात करने वाला आगा कलाम कविन का बात करने वाला जिसे खबरा कई ये तस्वीर ये तो मुतकल्लम ये मुतकल्लिम। मुखातब जिससे के बारे में बात की यो दी मुखातिब जिसे खिताब कई से खबरा कई मुखातिब खबरे कविन का वो मुखातब चसर से खबरा कई दो तकीम जैसे का मौजूदी तो तकीम हाजिरी यह तस्वीर तो ये मुखातब गायब चिच्छा पर खबरा की याद मौजूद न था या मौजूद ना हो तो सारा खबर न कवे डायरेक्ट दे तस्वीर तभी गायब। ज़माना वक्त को कहते हैं ज़माना तस्ता वक्त भी मुद्दा द्रई किस्म नदी माजी गुजरा हुआ ज़माना हाल मौजूद ज़माना मुस्तकबिल आने वाले ज़माना इस्तिकबाल। माजी अरबी ज़बान का लफ्ज़ है माजी। हरूफ इल्लत तस्ते हरूफ इल्लत दा कमज़ेरी हरूफ थी तैसे मेरा मतलब कई कमज़ेरी हरूफ वाव अलिफ या को हरूफ इल्लत कहते हैं। द्रे हदी हरूफ वाव अलिफ या अलिफ ना अलिफ शेकिम वाव अलिफ वो या दत्रे द्रे हरूफ इल्लत मुझे दगे मजमुआ वाइदो वाई येगा बिमोर गुंदी सड़ाई से कई बिमोर सड़ाई वाई कई हरूफ लीन वाव सकीन और इससे पहले फतहा जिस्माल वाव सकीन देना मुख्तसरी फतहाई या सकीन और इससे पहले फतहा या सकीन देना फतहा जैसे खरकुन खौफुन दुआइफुन नो पदक सूरत से ठीक ना दे तवी हरूफ लीन वाव सकीन और इससे पहले फतहा वाव सकीन देना मुख्तसरी आगा फतहा रोली ये दे या सकीन उदिना मुख्तसर फतहा रोली वाव या सकीन और इससे पहले फतहा जैसे खौफुन ज़ाइफुन। हर्फ मद्दा हर्फ इल्लत सकीन और मा कबल की हरकत इसके मुवाकिफ हो चे हर्फ इल्लत सकीनी देना मख्श हरकत चिकिम दा आदित दस मुवाफिक दा मतलब लरी चे वाव सर खपल दोन मख्श जमा गोड़ी नो चे वाव मा कबल रही सकीनी वाव आगा सकीनी व मा कबल जमाई इधगा से या त्रे गोड़ी या कसरा गोड़ी नो या तशई इदागा या हरुफ इल्लत दज सकीनी देना मख्श कसराई इधगा से अलिफ चिकिम दा अलिफ फतहा गोड़ी नो अलिफ चिकिम दा आगा त्रे सकीनी वो देना मख्श त्रे फतहाई नो पदख सूरत से सकी जी तवीद दगे हरुफ इलिन इस दे हरूफ इस मुख्तलिफ ग्रुप यो पहला ग्रुप था हमजा ग्रुप पहले सिर्फ हमजा दो ठीक है। दोम ग्रुप एदा चे त हरूफ सही वे बे बा नहुसा तर नून पे ना टोल से दा हरूफ सही हादी उदरियाम ग्रुप से दा आग हरूफ इल्लत चे पेश अलिफ वाविया दा द्रे ग्रुपिना जे किम दी दादे हरूफ द्रे ग्रुपिना जिक्र शुईनी नन मेरा वाहिद यो बने दलत कई यो बने दलत कई या यो मन लरी या यो शाइजना मुरादी एता हुई वाहिद वे तस्निया चे द्वाजना मुरादी जमा चे द्विना जोजना मुरादी। मुतकल्लिम खबरें कविन की तभी मुखातब चिचा सर खबरा कीजी वो गायब चिचा बरे से खबरा कीजी बिया ज़माने त्रे ज़माने द्रे दी माजी तेरा शुई ज़माना हाल मौजूदा ज़माना मुस्तकबिल अर्थन के ज़माना मुजारे दगत बड़े जुड़ा से हाल मुस्तकबिल चिकमा ज़माना जुड़ा से एता मुजारे भी बिया हरूफ इल्लत रदी हरूफ इल्लत वाव अलिफ या दगा तस्वीर दगा तभी हरूफ इल्लत
نو دغه مجموع څه وای نو حروف لین څه دي حروف لین دا دي چې واو ساکن ما قبل فتحه یا ساکن ما قبل فتحه دغه طبیعي څه دغه طبیعي حروف لین किसको कहते हैं हरूफ लीन वाव मकबल फ़तहा या मकबल फ़तहा इसको क्या कहते हैं इनको कहते हैं हरूफ लीन वो हरूफ मद्दा तरते हरूफ मद्दा چې حروف علت تر شي کېږي نه مخکې حروف علت ساکني و مخکې ځینې موافق هغه حرکات دي لکه موافق حرکات نه څه مطلب دی موافق حرکات ته دا مطلب ده چې واو د ځون نه مخکې څه غواړي هغه ضمه غواړي یا چې کوم د کسره غواړي و الف چې ده یا حمزه هغه فتحه غواړي نو دغه تصدیق دغه طبیعي تشریح دغه طبیعي حروف مده اسکه دا چې راغلو چې واو ساکن د ما قبل ما زمادو نو دا څه ده دا واو لین ده واو مده ده دغه څه یا ما قبل او کسره او بتری بدایای مده ده او کچره الف ما قبل تر ما قبل ما الف ساکن او ما قبل تر هغه فتحه و بسوشلو بیا دغه تصویر دغه طبیعي واو حرف مده یعنی واو ساکن ده ما قبل زماده یا ساکن ما قبل کسره هم الف ساکن ما قبل فتحه دغه طبیعي حروف مده به د حروف تقسیم شو په درې قسمه باندې پهلا حمزه ګروپ چې صرف حمزه دو به دوام ګروپ شه حروف صحیحه دي یعنی 52 تر 9 پورې او دریم ګروپ چې کوم حروف علت الف و واو و یا په دې باندې مشتمل نو دا درې ګروپونه دي او د سره سره د واحد تثنیه جمع هغه مې ویله متکلم غایب و حاضر دا غایب متکلم دغه پرېشمه خبره وکړه او د نه علاوه زمانه پرېشمه خبره وکړه حروف علت مې او چې حروف علت درې دي حروف لین مې وی چې واو ساکن او مقابل فتحه یا ساکن مقابل فتحه د تاسو حروف لین وی حروف مده مې ویل چې حروف علت چې کوم دي هغه ما قبل موافق غوړي حرکت غوړي لکه چې د واو ما قبل ضمه یا ما قبل کسره او الف ما قبل فتحه نو دا چې کوم سم لغوي دا تعمیر شي دا تعمیر چې حروف مده بیا د حروف مې ګروپ سو شال چې حروف درې ګروپ سي یو پیراش ګروپ چې کوم د حمزه ګروپ ته چې صرف حمزه ده دوه ګروپ شته دي ببانه و ستر نون پر حروف دي و دریم ګروپ چې کوم د حروف علت دي یعنی صرف الف و واو و یا د دې مش سبقونه دروسه سره فله ان شاء الله مخشه به میر دا واسه ورې پسې و دا ټول چې کوم سبق ویل شوې دي یا ویل شي دا شی ان شاء الله به میر دا غږ کوي که خیر ان شاء الله تکرار جزاک الله